फैसल जट, जो पहले फैसल हंस के नाम से मशहूर था, आजकल सोशल मीडिया और इंस्टाग्राम रील्स पर एक वायरल सेंसेशन बन चुका है। उसका एक आखिरी क्लिप जिसमें उसने कहा, "जे नस गया ते जट ना आख्यो"। लोगों की क्यूरियोसिटी का सबब बना है और उसकी कहानी को और भी मकबूल कर दिया है। लेकिन फैसल जट कौन था और वो कैसे गुजरात में होने वाले 18 घंटे के पुलिस मुकाबले तक जा पहुंचा, जो उसकी मौत पर खत्म हुआ? ये सवाल जुबान ज़द-ए-आम है। इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि फैसल जट कौन था, गुजरात के इस वाक़े में असल में हुआ क्या था और वो कौन लोग थे जो इस मुकाबले में शामिल थे। क्या फैसल जट का सफ़र एक मिसाल है या एक सबक? इन तमाम सवालात के जवाब इस कहानी के हर पहलू का तफसील से जायजा लेने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। कहते हैं कि फैसल जट गुजरात का एक फेमस गैंगस्टर था जो अपनी दबंग शख्सियत और बदमाशी की वजह से मशहूर था और अपने इलाके का डिक्लेयर्ड मुजरिम था। उसका असली नाम फैसल हंस था, लेकिन अपने आप को एक मजबूत और खौफनाक पहचान देने के लिए उसने अपने नाम के साथ जट लगाया। गुजरात और करीबी इलाकों में उसका शुमार उन लोगों में होता था जो अपनी दोस्ती और दुश्मनी दोनों के लिए मशहूर थे। फैसल का अपना एक छोटा गैंग था जो मुख्तलिफ गैर कानूनी एक्टिविटीज जैसे कि लैंड ग्रेबिंग, वेपन स्मगलिंग और ड्रग डीलिंग में भी मुलविस था। ये वाकया इस तरह शुरू होता है कि फैसल को उसके साथियों ने बताया कि उसके इलाके में ड्रग्स के धंधे की शिकायतें सामने आ रही हैं। लोगों का कहना था कि गैर मयारी और 2 नंबर मंशियात बेची जा रही हैं। ये बात सुन के फैसल का गुस्सा बढ़ता है और वो तहकीकात करना शुरू करता है कि आखिर इसके पीछे कौन है। तहकीकात के दौरान सदाकत ग्रुप का नाम सामने आता है। फैसल को पता चलता है कि ये लोग उसका नाम इस्तेमाल करके 2 नंबर मंशियात बेच रहे हैं। कुछ ही देर बाद पुलिस को खबर मिलती है कि फैसल और सदाकत ग्रुप के दरमियान फायरिंग हो रही है। पुलिस फौरन वहां पहुंचती है ताकि सिचुएशन को कंट्रोल कर सके, मगर पुलिस के पहुंचते ही दोनों ग्रुप्स ने पुलिस पर भी फायरिंग कर दी। इस वाक़े में एलीट फोर्स का कांस्टेबल तारिक शहीद हो गया और ककराली थाने के कांस्टेबल जख्मी हुए। पुलिस री इन्फोर्समेंट के साथ वापस आई और फैसल हंस के डेरे पर रेड की, लेकिन फैसल वहां नहीं मिला। पुलिस ने फैसल के भाई, जो कि एक सियासी पार्टी के वाइस चेयरमैन है, उनके जरिए फैसल को गिरफ्तारी का पैगाम भेजा, लेकिन फैसल ने इस पैगाम को नजरअंदाज करते हुए पुलिस पर फायरिंग कर दी। इससे हालात और ज्यादा खराब हो गए। पुलिस ने मोहल्ले के लोगों को सेफ जगह पर मुंतकिल करने का हुक्म दिया और हंस के एंट्री और एग्जिट रास्तों को बंद कर दिया। और फिर शुरू होता है गुजरात की हिस्ट्री में होने वाला सबसे बड़ा पुलिस मुकाबला, जो कि फैसल और उसके साथियों के खिलाफ होता है। फैसल, जो अपनी बदमाशी और फेयरलेस जट के रुतबे के लिए मशहूर था, अपने 20 साल के भतीजे सैफी रहमान और साथियों में नवीद अख्तर और नोमी के साथ एक मजबूत हाइडआउट में छुपा हुआ था। दोपहर के वक्त पुलिस ने फैसल और उसकी गैंग के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन शुरू किया, जो एक खुफिया टिप ऑफ के बाद प्लान किया गया। मकाम पर पहुंचकर पुलिस ने उसका सामना करने की कोशिश की, मगर फैसल और उसके साथियों ने फौरन फायरिंग शुरू कर दी, जिसने पूरे इलाके को जंग का मैदान बना दिया। ये ऑपरेशन सिर्फ फैसल को पकड़ने के लिए नहीं, बल्कि उसके खतरनाक और इल्लीगल कामों का सिलसिला खत्म करने का मिशन था। ऑपरेशन का दुरानिया 18 घंटे पर मुश्तमिल था, जिसमें लगातार फायरिंग होती रही। फैसल और उसके साथियों के पास वेपन की कोई कमी नहीं थी और उन्होंने पुलिस पर मुसलसल गोलियां बरसाई। पुलिस ने इस कन्फ्रंटेशन के दौरान फायरिंग, टीयर गैस और यहां तक के गनशिप हेलीकॉप्टर्स का भी इस्तेमाल किया, लेकिन फैसल और उसके साथी हर बार मजीद मजबूत होकर सामने आए। मुकाबले के दौरान पुलिस के 4 अफसर जख्मी हुए, जिनमें एक अफसर की हालत सीरियस थी। फैसल और उसकी गैंग ने पुलिस पर करीब 300 राउंड्स फायर किए, जबकि पुलिस ने भी जवाब में 500 से ज्यादा गोलियां चलाई। फैसल का हाइडआउट एक मजबूत मकान में था, जिसे उसने एक किला बना रखा था। इस मकान में घुसने के लिए पुलिस को ग्रेनेड का भी इस्तेमाल करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद भी फैसल और उसकी गैंग ने पुलिस को रोकने की पूरी कोशिश की। अगले दिन सुबह पुलिस ने हाइडआउट के अंदर घुसकर जब देखा तो फैसल, हंज और उनके गैंग के लोग हलाक हो चुके थे। बताया ये जाता है कि उन सब की मौत पुलिस की गोलियों के निशाने पर हुई। इस ऑपरेशन को मीडिया ने भरपूर तरीके से कवरेज दी और हर तरफ से अलग अलग रिएक्शंस आए।
فیصل جٹ کی شہرت اور اس کے آخری الفاظ نے اسے کئی لوگوں کی نظر میں ایک فکشنل ہیرو کا سٹیٹس بھی دیا، اور کچھ لوگوں کے نزدیک وہ ایک کریمنل تھا جو اپنے انجام کو پہنچا۔ اس آپریشن نے فیصل کی گینگ کا خاتمہ نہیں کیا، بلکہ عوام اور پولیس کے درمیان ایک نئی بحث چھیڑ دی کہ کیا فیصل ایک فیئر لیس ہیرو تھا یا ایک گینگسٹر۔ فیصل جٹ کی طاقت کی اصل وجہ اس کے سیاسی تعلقات اور اثر و رسوخ تھا، جو اس نے اپنے ڈرگز کے بزنس کو بڑھانے کے لیے استعمال کیا۔ اس نے اپنے جرم کو آرگنائز کرائم نیٹ ورک میں تبدیل کرتے ہوئے مقامی اور ریجنل سطح پر اپنی پہچان بنائی۔ فیصل نے اپنے گینگ کے ذریعے دھمکی، قتل اور دوسرے انلیگل کاموں کو بڑھاوا دیا، جس کی وجہ سے وہ پولیس اور قانون کے لیے ایک کھلا چیلنج بن گیا۔ ایلیٹ فورس کے ایک فوجی کے قتل کا واقعہ فیصل کی لائف کا ٹرننگ پوائنٹ بنا اور اس کے خلاف آپریشن شروع ہوا۔ فیصل اور اس کے ساتھیوں کا 18 گھنٹے تک پولیس اور ایلیٹ فورس کا مقابلہ کرنا اس کی طاقت اور ریسورسز کا ثبوت تھا۔ اس کا نیٹ ورک اتنا مضبوط تھا کہ اسے پکڑنا قانونی اداروں کے لیے مشکل مہم بن گیا۔ فیصل کے آرگنائز کرائم، سیاسی تعلقات اور وائلنٹ میتھڈ نے میڈیا اور اتھارٹیز کو اسے مافیا کا ٹائٹل دینے پر مجبور کر دیا، جو ہر طریقے سے جسٹیفائڈ تھا۔ اس طرح کے واقعے ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں، جہاں لا انفورسمنٹ اور کرمنل امپائرز کے درمیان ٹسل نے پوری سوسائٹی کو ہلا کر رکھ دیا۔ یہ کانفلکٹس نہ صرف اسٹیٹ کی اتھارٹیز کو چیلنج کرتے ہیں، بلکہ عام لوگوں کے دلوں میں خوف اور بے اعتمادی کا بیج بھی ڈال دیتے ہیں۔ ماضی میں ایک ایسا مشہور واقعہ ہوا جو اس نیریٹو کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہوا ہے۔ لیاری گینگ کا کریک ڈاؤن۔ لیاری کراچی کا ایک کنجسٹڈ اور پولیٹیکلی وولیٹائل ایریا، ایک وقت پر گینگ وارفیئر اور کرائم کا میدان تھا۔ عزیر بلوچ، جو اس کرائم امپائر کا سربراہ تھا، ٹارگٹ کلنگز، ایکسٹورشن اور ڈرگ ٹریڈ کے ذریعے اپنا راج جمائے بیٹھا تھا۔ 2013 میں کراچی آپریشن کے ذریعے رینجرز اور پولیس نے لیاری کے گینگسٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا۔ یہ آپریشن صرف کرمنلز کے خلاف نہیں تھا، بلکہ لیاری کے مقامی لوگ بھی اس مقابلے کے کولیٹرل ڈیمیج بن گئے۔ تنگ گلیوں اور کنجسٹڈ علاقوں میں ہونے والی گن بیٹلز نے لیاری کے لوگوں کی زندگیوں کو الٹ کر رکھ دیا تھا۔ عزیر بلوچ کی گرفتاری کے بعد اس کے حیرت انگیز کنفیشن سامنے آئے، جن میں اس نے کچھ سیاسی لوگوں اور پارٹیز کا اپنی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہونے کا دعویٰ بھی کیا۔ اس طرح کے واقعات ہماری سیکیورٹی فورسز پر کچھ اہم سوالات اٹھاتے ہیں۔ فیصل جٹ کیس کی طرف واپس آتے ہوئے یہ سوچنے والی بات ہے کہ ایک کرمنل اور گینگسٹر کے پاس اتنا اسلحہ ہونا کہ وہ 18 گھنٹے تک پولیس اور ایلیٹ فورسز کا مقابلہ کرتا رہا، کیا گجرات پولیس پر ایک سوال نہیں اٹھتا؟ ہمارے نزدیک یہ سچویشن سیکیورٹی فورسز کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ اس طرح کے نیو اور ایڈوانس ویپنز کے ساتھ انسان اتنی بڑی پولیس نفری کا سامنا کر سکتا ہے۔ کیا ہمارا سیکیورٹی سسٹم اتنا پرانا اور ضعیف ہو گیا ہے کہ ایک کرمنل کو پکڑنے کے لیے ہمیں ایلیٹ فورس، ہیوی مشین اور ہیلی کاپٹرز کا سہارا لینا پڑتا ہے؟ اگر ہم سوسائٹیز کی بات کریں تو کیا فیصل کا ایک ہیرو بن جانا ہمارے معاشرے کے ان علاقائی مسائل کی نشاندہی کرتا ہے جہاں لوگ قانون اور نظام پر بھروسہ نہیں کرتے؟ اور سب سے بڑا سوال، کیا ایسے مجرم کو ہیرو کا سٹیٹس دینا اس دہشت اور ظلم کو جائز بناتا ہے جو اس نے پھیلایا؟ جی ہاں، یہ لمحہ فکریہ ہے بطور قوم کے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور کومنٹس میں اپنے تھاٹس شیئر کریں۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔